नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं उर्दू खबरनामा और आपके साथ मैं हूं आपका मेजबान इनामुल हक। आइए पहले नजर डालते हैं खास खास खबरों पर। दुनिया का निसफ तबाह कर दूंगा, आसिफ मुनीर की धमकी पर भारत का उतना ही भरपूर जवाब। कहा पाकिस्तान एक गैर जिम्मेदार रियासत है जो एटमी हथियारों के साथ खेल रही है। आसाम में मियां मुसलमानों की बड़े पैमाने पर बेदखली, वजीर आला का दो टोक ऐलान, कानून तोड़ने वालों के लिए कोई रियायत नहीं। आसमान बिछा देने वाली बारिशों की परछाएं में उठा खौफ, उत्तरकाशी में एक लाश बरामद, 42 मफकूद, बेरहम मौसमी रुकावटों ने रेस्क्यू ऑपरेशन को रोके रखा। वोट चोरी ईसी का डाटा नहीं बल्कि अवामी फर्ज, राहुल गांधी का जोरदार रद्दअमल, कहते हैं मेरी बात ही हलफ है। महज 3 मिनट में लोकसभा ने पास किया नया इनकम टैक्स बिल, 63 साल पुराने कानून का खात्मा, टैक्स निजाम में बड़ी तब्दीलियां मुतवक्का। जम्मू कश्मीर के एलजी को 5 अराकीन असेंबली नामजद करने का इख्तियार, मुंतखब हुकूमत की मशावरत जरूरी नहीं, मरकज ने हाई कोर्ट को बताया। इंतखाबात के बाद जे&के असेंबली में मरकज की नामजदगियां, जमहूरी उसूलों की खुली खिलाफ वर्जी, पीडीपी चीफ महबूबा मुफ्ती का बयान। दिल्ली हाई कोर्ट ने यासीन मलिक से एनआईए की सजाए मौत की दरख्वास्त पर जवाब तलब कर लिया, 10 नवंबर को समाअत मुकर्रर। गैर महफूज गोश्त और मुजर सेहत खुराक बेचने वालों के लिए मिसाली सजा, वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का सख्त एक्शन प्लान। श्रीनगर में हादसा, अमरनाथ ड्यूटी से वापसी पर 2 पुलिस सब इंस्पेक्टर जाँ बहक, लेफ्टिनेंट गवर्नर जम्मू कश्मीर मनोज सिन्हा का गहरे रंजगम का इजहार। वादी कश्मीर में यौम आजादी की तैयारियां, आईजीपी कश्मीर ने मुकम्मल सिक्योरिटी व लॉजिस्टिक्स इंतजामात की तस्दीक। भदरवा में फौजी जवान हादसाती फायरिंग से जाँ बहक, पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी। और अनंतनाग पुलिस ने 55 लाख रुपए के जंगली लहसन फ्रॉड का बड़ा रैकेट बेनकाब कर दिया, 3 आदी मुल्जिमान गिरफ्तार। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिफ मुनीर की एक इश्तियाल अंगेज बयानबाजी ने भारत में तशवीश की लहर दौड़ा दी है। मुनीर ने दावा किया है कि वो दुनिया का निसफ तबाह कर सकता है, जिससे खित्ते में सलामती का तवाजुन हिलकर रह गया है। इस बयान के फौरी रद्दअमल में भारत ने सख्त खतूत पर मौक़िफ़ इख्तियार किया है और इसे पाकिस्तान की एटमी हथियारों के सिलसिले में एक बेहोश और गैर जिम्मेदाराना अंदाज करार दिया है। हुकूमती ज़राया ने इस सारे मामले की तनकीद करते हुए कहा है कि ये सूरत हाल इस अम्र की अलामत है कि पाकिस्तान में जमहूरियत कायम नहीं, बल्कि वहां फौजी तसल्लुत हर चीज पर हावी है। भारत ने इस तनाजुर में मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि इस किस्म के बयानात खित्ते में अदम इस्तेहकाम को बढ़ावा देते हैं और आलमी बिरादरी को खदशात में मुब्तला रखते हैं। यह इंतहाई भारतीय रद्दअमल एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब आलमी सतह पर एटमी रद्दअमल की हिसासियत बढ़ चुकी है और ऐसे बयानात किसी भी तरह से खुश आइंद नहीं समझे जा सकते। भारत ने वाज़ह कर दिया कि इस किस्म मिलिटराइज्ड जुबान और खतरनाक लफ्जबाजी किसी भी सिफारती या आईनी दायरे में जगह नहीं रखती। आसाम हुकूमत की एक मुतनाज़ा निकासी मुहिम ने एक बार फिर मुल्की और बैनुल-अक़वामी तवज्जो अपनी जानिब मबज़ूल करा ली है। इस मुहिम में बीएनपी की ज़ेर क़यादत रियासती इंतज़ामिया ने खुसूसन मियां मुसलमान के नाम से मौसूम बंगाली जुबान बोलने वाली मुसलमान को निशाना बनाया, जिन्हें सरकारी हुक्काम गैर कानूनी आबादकार करार दे रहे हैं। ताहम वज़ीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा ने वाज़ह किया है कि ये कार्रवाइयाँ किसी मखसूस मजहबी या लिसानी ग्रोह को हदफ बनाने के लिए नहीं, बल्कि रियासती कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ की जा रही है। यहाँ गौरतलब अम्र यह है कि मियां मुसलमान का लफ्ज खुद एक हिस्सास इस्तिलाह है जो सियासी और समाजी महाज पर तकसीम का सबब बनी हुई है। बंगाली जुबान बोलने वाले उन मुसलमानों को चूंकि अक्सर बांग्लादेश से गैर कानूनी हिजरत के शुबा में देखा जाता है, लिहाजा उन पर यह हमले आईनी उसूलों और समाजी इंसाफ के तकाजों पर सवालात उठा रहे हैं। एक जानिब जहां वज़ीर आला का मौक़िफ़ रियासती हुदूद के अंदर कानून पर अमल दरामद को जायज ठहराना है, वहीं दूसरी तरफ इंसानी हुकूक के दावेदार तबके ने इस इक़दाम को एक नस्ली या मजहबी बुनियाद पर मुतयन धड़ेबाजी करार दिया है और इसकी शदीद मजम्मत की है। बहस ये जाकर और भी पेचीदा हो जाती है कि कौन सा ग्रोह वाकई रियासत के लिए खतरा है और हकाइक और कानूनी तशरीहात कैसे इसकी बुनियाद बनती है।
उत्तरकाशी के खराब मौसम ने एक नई सान्य को जन्म दिया है, जहां तेज बारिशों ने बदस्तूर रेस्क्यू ऑपरेशन को मुश्किल में डाल दिया। जंगलों की गहरी वादियों में फंसे अफराद की बाजियाबी की कोशिशें बारिशों की मुसलसल बूंद बूंद और रास्तों की बंदिश के बाद सोए ख्वाब की मानद ठहरी हुई है। महकमा ने तस्दीक की है कि एक लाश तलाश की गई है, ताहम अब भी 42 अफराद लापता हैं और उनका पता लगाने की कोशिशें वक्फे वक्फे से जारी है। उनमें कुछ नेपाली मजदूर भी शामिल है, जिनसे फिलहाल मोबाइल नेटवर्क बहाली की वजह से राब्ता हो चुका है, जिसने हुकाम को एक हद तक उम्मीद दी है कि बाकियों की भी बाजियाबी मुमकिन हो सकेगी। ये सूरत हाल न सिर्फ इंसानी अलमिया का इंदिया है, बल्कि उस बात की भी अक्कासी करती है कि किस तरह कुदरती अवामिल, खासतौर पर मौसमी बदहाली, इंसानी कोशिशों को नाकारा बना देते हैं। ताहम हुक्काम ने यकीन दिलाया कि पेचीदगियां जितनी हो, रेस्क्यू ऑपरेशन भी उसी शिद्दत के साथ जारी रखा जाएंगे। सियासत की गर्म बाजार में एक नया तनाजा जन्म ले चुका है, जहां कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी ने इंतखाबी धांधली के दावों के जवाब में बीजेपी और इलेक्शन कमीशन के खिलाफ शदीद मौकिफ इख्तियार किया है। उन्होंने इल्जाम लगाया है कि इलेक्शन कमीशन इंतखाबी फिरिस्तों में जाली, मुतजाद और नामुनासिब इंदराजात के जरिए और जमहूरी अमल को खतरे में डालकर वोट चोरी का हिस्सा बन रहा है। उन्होंने महादेवपुरा असेंबली हल्का बेंगलुरु सेंट्रल के इंतखाबी डेटा की जांच पड़ताल के बाद दावा किया कि वहां 1,02,050 वोट गैर कानूनी, नकलशुदा या गलत इंदराजात के तहत शामिल किए गए थे, जिसमें जाली पत्तों, नाकस तस्वीर और फॉर्म 6 के गलत इस्तेमाल जैसे कई तरीकेकार शामिल हैं। जब इलेक्शन कमीशन ने इसकी तस्दीक के लिए उन्हें हलफनामा जमा कराने का तकाजा किया, तो राहुल गांधी ने भरपूर अंदाज में जवाब दिया कि वो पहले ही पार्लियामेंट में आईन पर हलफ उठा चुके हैं और अवाम के सामने दिए गए उनके अल्फाज और दावे खुद एक हलफ के मुतरादिफ हैं। उन्होंने मजीद कहा कि अगर ये डेटा गलत होता तो कमीशन को इसे गलत साबित करने में शर्म नहीं होती, क्योंकि उन्होंने न ही डेटा को रद्द किया और न ही इसकी तस्दीक की। यह मौकिफ एक ऐसे मरहले पर सामने आया है जब कांग्रेस ने बीजेपी चिल्लाए जाने वाली इंतखाबी अमल पर इंसानियत और आईन के खिलाफ साजिश का इल्जाम आयद किया है और इलेक्शन कमीशन से शफाफियत का मुतालबा किया है। जिस्मानी फहरिस्तों के अलावा इलेक्ट्रॉनिक डेटा और पोलिंग से मुतल्लिक वीडियो रिकॉर्डिंग फराहम करने का भी। भारत की पार्लियामेंट के ऐवान ज़ेरे लोकसभा ने पीर के रोज महज 3 मिनट में एक तारीखी कानून साजी करते हुए इनकम टैक्स बिल नंबर 2/2025 को मंजूरी दे दी है, जिसके तहत गुज़श्ता 63 साल से नाफिज इनकम टैक्स कानून को मुकम्मल तौर पर बदल दिया जाएगा। ये बिल अब राज्यसभा में जाएगा और सदारती मंजूरी के बाद यकम अप्रैल 2026 से नाफिजुल अमल होगा। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने इस बिल का ताजा मसवदा उस वक्त पेश किया जब ऐवान में अपोजिशन जमातें बिहार में वोटर लिस्ट में मुबैना बेजाब्तगियों पर एहतजाज में मसरूफ थी। अपोजिशन के शोर शराबे के बीच बिल को वॉइस वोट के जरिए मंजूर कर लिया गया। नए इनकम टैक्स कानून में टीडीएस, टैक्स छूट और पेचीदा तालीमी जवाबित को आसान बनाया गया है, जबकि पहली बार टैक्स दहंदगान को यह सहूलत दी गई है कि अगर वो मुकर्रर मुद्दत के बाद भी रिटर्न फाइल करें तो टीडीएस रिफंड बगैर किसी जुर्माने के हासिल कर सके। उसके अलावा असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर जैसे पेचीदा तस्वुरात को खत्म करके आसान फहम टैक्स ईयर का तस्वुर मुतारिफ कराया गया है। बिल में छोटे और दरमियानी कारोबारी इदारों की तारीफ को दीगर कवानीन से हम आहंग किया गया है। कुछ कारपोरेट डिविडेंड पर कटौतियां दोबारा शामिल की गई हैं और लिबरलाइज्ड रेम्पेंट स्कीम के तहत तालीम के लिए भेजे जाने वाली रकूम पर टीसीएस को सिफर कर दिया गया है। वज़ारत दाखिला हिंद ने जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट को आगाह किया है कि जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर को यह इख्तियार हासिल है कि वो रियासती असम्बली में 5 अराकीन नामजद करें और इसके लिए मुंतखब हुकूमत की मदद व मुशावरत जरूरी नहीं। वजारत ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि ये नामजदगियां मुंतखब हुकूमत के दायरा कार से बाहर है और ये एक कानूनी इख्तियारी फाल है जो लेफ्टिनेंट गवर्नर को बतौर एक अलहदा आईनी अथॉरिटी अंजाम देना है, न कि बतौर सरबराह हुकूमत। मरकज ने अदालत में दायर अपने हलफनामे में वाज़ह किया कि उन 5 नामजद अराकीन में 2 कश्मीरी महाजिर, पाकिस्तान ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर कम्युनिटी से एक रुकन और 2 ख्वातीन शामिल हो सकती हैं, अगर लेफ्टिनेंट गवर्नर की राय में असम्बली में ख्वातीन की नुमाइंदगी नाकाफी हो। ये मामला उस वक्त जेर बहस आया जब कांग्रेस लीडर रविंद्र कुमार शर्मा ने एक अवामी मफाद की दरख्वास्त दायर करके 2019 के जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में की गई तरमीम को चैलेंज किया। दरख्वास्त गुजार का दावा था कि इस तरमीम से असम्बली की नामजद नशिस्तों की तादाद में इजाफा होकर अकलियती हुकूमत को अक्सरियत में या अक्सरियती हुकूमत को अकलियत में बदलने का इम्कान पैदा हो जाता
چاہتا ہے جو آئین کے بنیادی ڈھانچے سے متصادم ہے۔ مرکز نے موقف اختیار کیا کہ اسمبلی کی مجاز تعداد میں نامزد اراکین کو شامل کیا جانا آئینی طور پر درست ہے اور اس ضمن میں درخواست گزار کا موقف قانونی بنیاد سے محروم ہے۔ کیس کی اگلی سماعت 14 اگست کو مقرر، جبکہ گزشتہ برس ہونے والی 90 نشستوں والی اسمبلی انتخابات میں نیشنل کانفرنس اور کانگریس کے اتحاد نے واضح برتری حاصل کی تھی۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ جموں کشمیر محبوبہ مفتی نے مرکز کے اس فیصلے کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا ہے جس کے تحت جموں کشمیر اسمبلی میں انتخابات کے بعد 5 اراکین کو براہ راست نامزد کیا جائے گا۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ اقدام جمہوری اصولوں کی کھلی خلاف ورزی ہے اور عوامی مینڈیٹ کو نظر انداز کرنے کے مترادف ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق وزارت داخلہ نے جموں کشمیر اور لداخ ہائی کورٹ کو بتایا ہے کہ لیفٹیننٹ گورنر منتخب حکومت کے مشورے کے بغیر اسمبلی میں 5 ممبران نامزد کر سکتے ہیں۔ محبوبہ مفتی نے اس پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں لکھا، ہندوستان کے کسی اور حصے میں مرکز اس طرح سے ارکان اسمبلی کو چن کر عوامی فیصلے پر فوقیت نہیں دیتا۔ ملک کے واحد مسلم اکثریتی خطے میں جو پہلے ہی طویل تنازعات سے دوچار ہے، یہ قدم حکمرانی سے زیادہ کنٹرول کا احساس دلاتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ریاست کی غیر قانونی تقسیم، یک طرفہ حد بندی اور امتیازی نشستوں کی ریزرویشن کے بعد یہ نامزدگی جمہوریت کے تصور پر ایک اور کاری ضرب ہے۔ دہلی ہائی کورٹ نے پیر کے روز جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے سربراہ اور عمر قید کی سزا کاٹ رہے حریت رہنما یاسین ملک سے قومی تحقیقاتی ایجنسی کی جانب سے دائر سزائے موت کی درخواست پر جواب طلب کر لیا ہے۔ جسٹس وویک چودھری اور جسٹس شلیندر کور پر مشتمل بینچ نے ملک کو جواب داخل کرنے کے لیے 4 ہفتے کی مہلت دی اور معاملے کی اگلی سماعت 10 نومبر مقرر کی۔ یاسین ملک جو اس وقت دہلی کے تہاڑ جیل میں قید ہے کو عدالت میں سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر جسمانی طور پر پیش کرنے کے بجائے ورچوئل طریقے سے پیش کرنے کا حکم پہلے ہی دیا جا چکا تھا۔ تاہم پیر کے روز وہ نہ تو ورچوئلی پیش ہوئے اور نہ ہی NIA کی درخواست پر اپنا جواب جمع کرائے۔ عدالت نے جیل انتظامیہ کو ہدایت دی کہ آئندہ سماعت پر انہیں ورچوئلی پیش کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ جموں کشمیر عمر عبداللہ نے ایک اعلیٰ سطحی اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وادی کشمیر میں حالیہ دنوں میں غیر محفوظ گوشت اور مضر صحت غذائی اشیاء کی بڑی مقدار میں برآمدگی کے بعد جاری فوڈ سیفٹی مہم کا تفصیلی جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ نے واضح ہدایت دی کہ عوام کی صحت سے کھیلنے والے عناصر کے خلاف فوڈ سیفٹی اینڈ انڈسٹریز ایکٹ کے تحت مثالی اور عبرتناک کارروائی کی جائے اور سنگین خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف فوجداری مقدمات قائم کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ سنگین مسئلہ طویل عرصے تک نظر انداز ہوتا رہا ہے اور بے ضمیر عناصر نے عوام کی صحت و جان سے کھیلنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اس صورتحال کو فوری طور پر ختم کرنا ہوگا اور قصداً مضر صحت اشیاء فروخت کرنے والوں کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ وزیر اعلیٰ نے اس مہم میں شامل حکام کی کوششوں کو سراہا اور کہا کہ عوامی صحت پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا، اس لیے یہ مہم بلا تعطل جاری رہے گی۔ اجلاس میں یہ فیصلہ ہوا کہ جموں کشمیر میں داخل ہونے والے مٹن، چکن اور دیگر فاسد ہونے والے خوردنی اجناس کی جانچ کے لیے لکھن پور اور قاضی گنڈ پر داخلی چیک پوائنٹس اور ٹیسٹنگ لیبارٹریز قائم کی جائیں گی۔ مزید برآں ہر ضلع صدر مقام پر فوڈ ٹیسٹنگ لیبارٹریز قائم کی جائیں گی تاکہ صرف جموں اور سری نگر تک محدود رہنے کے بجائے پورے خطے میں معیار کی سخت نگرانی ممکن ہو۔ جموں کشمیر پولیس کے 2 سب انسپکٹر PSI سچن ورما اور PSI شبھم سیٹھ صبح سری نگر کے نوگام علاقے میں ایک المناک سڑک حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ یہ افسوسناک واقعہ اس وقت پیش آیا جب 3 پولیس سب انسپکٹر امرناتھ یاترا کی ڈیوٹی مکمل کرنے کے بعد سری نگر سے جموں واپس جا رہے تھے۔ تفصیلات کے مطابق گاڑی ٹینگن لسجن علاقے میں حادثے کا شکار ہوئی، جس کے نتیجے میں تینوں افسران کو فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا۔ تاہم ڈاکٹروں نے سچن ورما اور شبھم سیٹھ کو مردہ قرار دیا، جبکہ تیسرے ساتھی کو طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ لیفٹیننٹ گورنر جموں کشمیر منوج سنہا نے اس سانحے پر گہرے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے اہل خانہ سے تعزیت کی اور کہا کہ جموں کشمیر پولیس کے یہ بہادر جوان ہماری سیکیورٹی فورسز کا فخر ہیں، ان کی قربانی اور خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ پولیس و انتظامیہ نے حادثے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات شروع کر دی ہیں، جبکہ ساتھی افسران اور مقامی عوام نے اس سانحے پر گہرے صدمے کا اظہار کیا ہے۔ وادی کشمیر میں یوم آزادی کی تقریبات کو پرامن اور بلا خلل انداز میں منعقد کرنے کے لیے تمام ضروری سیکیورٹی اور لاجسٹک انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ انسپکٹر جنرل آف پولیس کشمیر VK بریڈی نے پیر کے روز پریس کانفرنس سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ سری نگر کے پرتاپ پارک میں جاری ریہرسل پریڈز تیاریوں کا اہم حصہ ہے
ان کا کہنا تھا کہ 15 اگست کو سخت ترین حفاظتی اقدامات نافذ کیے جائیں گے، جن میں کثیر سطحی سیکیورٹی نظام کے ساتھ حساس مقامات پر خصوصی انتظامات بھی شامل ہیں تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچا جا سکے۔ آئی جی پی نے اس عزم کا اظہار کیا کہ ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے تاکہ جشن آزادی کا انعقاد پرامن، شاندار اور یادگار انداز میں کیا جائے۔ ڈوڈا ضلع کے بدرواہ کے سرنا علاقے میں پیش آئے ایک افسوسناک واقعے میں فوج کا ایک جوان اپنی ہی سروس رائفل کے حادثاتی طور پر چل جانے سے جاں بحق ہو گیا۔ سرکاری ذرائع کے مطابق یہ افسوسناک واقعہ بٹالین ہیڈ کوارٹر میں پیش آیا جب جوان کی رائفل اچانک چل گئی، جس سے وہ موقع پر ہی دم توڑ بیٹھا۔ جاں بحق ہونے والے فوجی کی شناخت سریش بسوال ولد کشور بسوال ساکن ڈینکل اڑیسہ کے طور پر ہوئی ہے۔ واقعے کے فوراً بعد فوجی حکام نے ضابطے کی کارروائی شروع کر دی ہے، جبکہ پولیس نے بھی اس حادثے کا نوٹس لیتے ہوئے باقاعدہ تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ یہ واقعہ اس بات کی سنگینی کو اجاگر کرتا ہے کہ حساس اور مولع ہتھیاروں کے استعمال میں معمولی سی بھی لاپرواہی کیسے جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے۔ جنوبی ضلع اننت ناگ پولیس نے ایک منظم فراڈ گروہ کا پردہ فاش کرتے ہوئے 3 عادی مجرمان کو گرفتار کر لیا ہے، جو جعلی جنگلی لہسن کے کاروبار کے نام پر لوگوں سے بھاری رقوم ہتھیا رہے تھے۔ اس گروہ نے کشتواڑ کے ایک شخص کو بھی 55 لاکھ روپے کا چونا لگایا۔ پولیس ترجمان کے مطابق گرفتار ملزمان کی شناخت تصدق حسین ڈار عرف حاجی تصدق ولد عبدالغنی ڈار ساکنہ سوڈا اننت ناگ، محمد اقبال وانی عرف اقبال ہمدورہ ولد محمد سکندر وانی ساکنہ ہمدورہ کوکرناگ اور مجیب احمد کوکا ولد غلام محی الدین کوکا ساکنہ شنکر پورہ ڈوڈا کے طور پر ہوئی ہے۔ ان کے خلاف تھانہ اننت ناگ میں ایف آئی آر نمبر 126/225 زیر دفعات 318-4 351-2 اور 111 بھارتیہ نیائی سنہتا کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ شکایت کنندہ نے الزام لگایا کہ ملزمان نے خود کو معتبر کاروباری ظاہر کر کے جعلی لہسن کے منافع بخش سودوں کا جھانسا دیا۔ متاثرین کو کہا گیا کہ سرمایہ کاری پر بھاری منافع ملے گا، مگر سرمایہ وصول کرنے کے بعد رقم واپس کرنے سے انکار کر دیا گیا۔ جب متاثرین نے ادائیگی کا مطالبہ کیا تو ان کو مجرمانہ دھمکیوں کے ذریعے خاموش کرانے کی کوشش کی گئی۔ ابتدائی تحقیقات سے پتہ چلا کہ یہ ریکٹ نہ صرف ضلع اننت ناگ بلکہ جموں کشمیر کے دیگر علاقوں میں بھی سرگرم تھا اور مختلف معاشی پس منظر رکھنے والے شہریوں کو نشانہ بنا رہا تھا۔ پولیس نے عوام سے اپیل کی ہے کہ اگر کسی اور کو بھی انہی ملزمان نے اس طرح دھوکہ دیا ہے تو وہ فوری طور پر تھانہ اننت ناگ سے رابطہ کر کے شواہد فراہم کریں۔ اس خبرنامے میں فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہیے نیوز انسائڈر 24/7 کے ساتھ۔